पुराने बेड को डीको पेंट करने का तरीका बताऊंगा। देख लो इसकी हालत कितना खराब है। बेड ड्रेसिंग सारा फुला हुआ है। इसके अंदर कौन सा मटेरियल लगेगा और कौन से केमिकल यूज होंगे, कौन से पेंट इस्तेमाल किया जाएगा, कौन सा अस्तर इस्तेमाल किया जाएगा, कौन सी वाल पट्टी इस्तेमाल की जाएगी, इंशाल्लाह इस वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल 3D अदनान समी पॉलिश। तो जी जनाब, हम जो है पहले नंबर पे काम करेंगे 150 वाले रेगमाल के साथ। इसकी अच्छी तरह से रगड़ाई कर लेंगे। सैंडिंग करने के बाद, अच्छी तरह से सैंडिंग करने के बाद इसके ऊपर हम जो शीट फूली हुई है इसके ऊपर हम रंदा लगाएंगे। रंदा क्या चीज़ है, कैसे लगाया जाता है, इस वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा। तो देखो प्यारे दोस्तों, इस रंदे को कहते हैं हाथ वाला रंदा। इस हाथ वाले रंदे के साथ इसकी अच्छी तरह से मैं रगड़ाई कर लूंगा, क्योंकि जो नीचे फूल चुका है पानी की वजह से ये लाजमी रगड़ाई करनी पड़ती है। क्योंकि अगर रगड़ाई नहीं की जाएगी तो डीको अच्छी नहीं होगी। अगर पॉलिश भी इसके ऊपर करोगे तो वो भी अच्छी नहीं होगी, क्योंकि जो नीचे फूला हुआ होगा बाद में नजर आएगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इसकी मैंने अच्छे से रंदे के साथ रगड़ाई कर ली। सैंडिंग करने के बाद इसके ऊपर मैं लगाऊंगा गिलो। गिलो लगाना बहुत ज़रूरी है मेरे प्यारे दोस्तों। गिलो लगाओगे तो नीचे वाली जो गत्ता वगैरह शीट है वो मजबूत हो जाएगी, वो उतरेगी नहीं, फटेगी नहीं। जब इसके ऊपर डीको होगी तो बहुत ही मजबूत और प्यारे कलर लगेगा। तो जी जनाब, हमने रगड़ैया वगैरह मुकम्मल कर ली। इसके ऊपर हम पहले नंबर पे लगाएंगे पानी वाला अस्तर। मेरे प्यारे दोस्तों, इसको आपने बेड को धूप के अंदर रख के आपने दो दो हाथ, तीन तीन हाथ पानी वाले अस्तर के लगाने हैं। अगर आपके पास गुंजाइश है पैसे की, अगर आप पैसा लगाना चाहते हैं मटेरियल के ऊपर, तो फिर आप एल अस्तर लगा सकते हो। एल अस्तर नहीं लगा सकते तो पानी वाला अस्तर भी ठीक है। कैसे बनाया जाता है पानी वाला अस्तर? तो कुछ दोस्त कहते हैं पानी वाले अस्तर की मजबूती नहीं है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, पानी वाले अस्तर के अंदर एक चीज मिलाई जाती है, केमिकल मिलाया जाता है। वो मैंने वीडियो अपलोड कर दी है इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर, आप देख सकते हो कैसे पानी वाला अस्तर बनता है। तो जी जनाब, अब मैंने पानी वाला अस्तर लगाने के बाद इसकी अच्छी तरह से करेंगे फिलिंग। इसके अंदर बेड के अंदर जान डालेंगे, क्योंकि ये फिलिंग ही बेड को जान देगा और इसके अंदर जान डालेगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों और मेरी प्यारी बहनें, अगर आपके घर में कोई पुराना फर्नीचर है तो आपने नहीं फेंकना, कबाड़ के अंदर नहीं डालना, उसे नहीं जलाना। इसी तरह आप एक कारीगर को बुला के डीको पेंट करवा सकते हो। अगर आप खुद कारीगर हो, कुछ काम जानते हो, तो इंशाल्लाह आप खुद भी काम कर सकते हो। तो ऐसे ही फिलिंग करनी है वाल पट्टी की। मैं यूनिमैक्स की वाल पट्टी यूज़ कर रहा हूँ। तो इसके ऊपर आपने दो दो हाथ, तीन तीन हाथ वाल पट्टी के लगा लेने हैं मेरे प्यारे दोस्तों। फिर इसकी हम करेंगे रगड़ाई। इस 220 वाले रेगमाल के साथ इसकी अच्छी तरह से सैंडिंग करेंगे। सैंडिंग करने के बाद इसके ऊपर लगाएंगे प्रेमर। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इसकी रगड़ाई करने के बाद प्रेमर लाजमी ज़रूरी है। अगर प्रेमर नहीं लगाओगे तो जो भी फैनल का कलर लगाओगे तो वो झलक नज़र आएगा, वो मसलन झाल डालेगा, सही कलर नहीं लगेगा। तो आपने लाजमी इसको प्रेमर लगाना है ग्रे कलर का डीको पेंट। इसको डीको अस्तर भी कहते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, ये सारा मटेरियल जो है पेंट वाली दुकान से आपको आसानी के साथ मिल जाएगा। अगर आप मेरे चैनल के ऊपर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन भी दबा देना, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो पॉलिश के मुतल्लक, डीको पेंट के मुतल्लक, मार्बल टेक्सचर के मुतल्लक इंशाल्लाह आप तक पहुंचती रहे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपने दो हाथ लाजमी लगाने हैं प्रेमर के। प्रेमर अगर बनाने का तरीका आपको नहीं आता तो वो भी मैंने इंशाल्लाह वीडियो अपलोड कर दिया, आप देख सकते हो यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो प्रेमर लगाने के बाद आपने इसके अच्छी तरह से जो टक वगैरह होंगे, टकोरे होंगे, उसको आपने अच्छी तरह से फिलिंग के साथ, पतरियों के साथ फिलिंग कर लेने हैं। जब आप फिलिंग करने के बाद इसको 320 वाला नाटन का रेगमाल लगाना है। सिर्फ पुटीन के ऊपर मेरे प्यारे दोस्तों रेगमाल नहीं लगाना, आपने पूरे बेड ड्रेसिंग के ऊपर रेगमाल लगाना है। सारा इसको आपने रफ लगाना है। अगर आप जितनी ही अच्छी रफ लगाओगे उतनी ही प्यारी सैंडिंग आएगी, उतनी ही प्यारी बेड ड्रेसिंग की शेप निकलेगी, उतना ही प्यारा माशाल्लाह बेड ड्रेसिंग बनेगा। मेरे प्यारे दोस्तों, डीको पेंट करने के लिए
صرف طاقت کی ضرورت نہیں ہوتی، دماغ کی ضرورت بھی ہوتی ہے۔ تو میرے پیارے دوستو میں نے اچھی طرح سے رگڑائی کرنے کے بعد اب میں وائٹ کلر بناؤں گا۔ آپ جو بھی کلر کرنا چاہتے ہو کر سکتے ہو، گولڈن کلر کرنا چاہو، جو بھی کلر کرنا چاہو کر سکتے ہو۔ تو جی جناب میں اب کروں گا وائٹ کلر۔ وائٹ کلر کا ایک کوارٹر کے اندر اگر ایک کوارٹر گاڑا ہو تو اس کے اندر آپ نے 2 کوارٹر تھنر کے ڈالنے ہوتے ہیں۔ اگر وائٹ کلر کا ایک کوارٹر ہو تو اس کے اندر آپ 3 کوارٹر تھنر کے ڈال سکتے ہو، کیونکہ یہ کوارٹر جو ہے گاڑا ہوتا ہے وائٹ کلر کا۔ پیارے دوستو آپ نے اچھی طرح سے وائٹ کلر کو مکس کر لینا ہے۔ مکس کرنے کے بعد میں آپ کو لگانے کا طریقہ بھی بتاؤں گا۔ میرے پیارے دوستو اگر ایک کوارٹر گاڑا ہو وائٹ کلر کا تو اس کے اندر آپ نے لازمی 2 یا 3 کوارٹر تھنر کے لازمی ڈالنے ہیں۔ تو میرے پیارے دوستو آپ نے فینل کے کلر کے اندر تھوڑا سا آپ نے ریٹارٹر بھی ڈال دینا ہے، کیونکہ اگر تھنر کے اندر کمی پیشی ہوگی، اگر پانی وغیرہ ہوگا، اگر آپ ریٹارٹر ڈالو گے تو وہ بہت اچھا مثلا فینل کلر آپ کا لگ جائے گا۔ تو میرے پیارے دوستو نیچے میں نے رگڑائی کر لی ہے 320 والے رگمال سے۔ اب میں وائٹ کلر لگاؤں گا۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا ہے کہ وائٹ کلر بھی میں نے آپ کو بنانے کا طریقہ بتایا۔ میرے پیارے دوستو جو مجھے کام آتا ہے میں نہیں چھپاتا، میں اپنے پیارے دوستوں اور میری پیاری بہنیں میں انشاءاللہ کام شیئر کروں گا۔ اگر جو کچھ بھی مجھے پتہ ہے انشاءاللہ میں آپ کو بتاؤں گا۔ تو میرے پیارے دوستو صرف شرط یہ ہے کہ آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دینا ہے اور بیل آئیکن بھی دبا دینا ہے، تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک آسانی تک پہنچتی رہے۔ تو میرے پیارے دوستو یہ میں نے وائٹ کلر بھی نیچے لگا لیا۔ اس کے بعد 2 گھنٹے کا ریسٹ دینے کے بعد اس کی ٹیپنگ وغیرہ کر لی، کیونکہ میں نے جو گولڈن لگانا تھا وہ میں نے راڈ کے اوپر لگانا تھا، اوپر ڈیزائن کے اوپر لگانا تھا، جو نیچے زمین تھی بیس تھی اس کے اوپر صرف وائٹ کلر ہی رہے گا۔ میرے پیارے دوستو گولڈن کلر لگانے کے بعد اگر آپ کچھ میری پیاری سی بہنیں کہتی ہیں، بھائی کہتے ہیں کہ بھائی کالا گولڈن جو ہے کالا ہو جاتا ہے۔ میرے پیارے دوستو گولڈن کالا کیوں ہو جاتا ہے؟ کیونکہ کچھ دوست گولڈن کو وارنش کے اندر بناتے ہیں، وارنش کے اندر جو ہے گولڈن کالا ہو جاتا ہے، کیمیکل اچھا نہیں ڈالتے۔ تو میرے پیارے دوستو گولڈن بنانے کا طریقہ بھی میں نے اسی یوٹیوب چینل کے اوپر ویڈیو اپلوڈ کی ہوئی ہے۔ اگر انشاءاللہ میں اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن کے اندر گولڈن بنانے کا طریقہ بھی میں انشاءاللہ ویڈیو کا لنک دے دوں گا، آپ دیکھ لینا انشاءاللہ گولڈن کیسے بنتا ہے۔ تو جی جناب یہ میں نے گولڈن لگانے کے بعد تقریباً آدھا گھنٹہ اسے میں نے ریسٹ دیا۔ جب یہ خشک ہو گیا ہے گولڈن کلر تو اس کے اوپر میں برون آئل ٹوپ لگاؤں گا۔ مثلا جو نیچے اس کے اندر جو خلا تھے، چنوٹی تھوڑا سا کام تھا تو پھول تھے، تو اس کے اندر میں نے برون آئل ٹوپ لگا دینی ہے۔ برون آئل ٹوپ لگانے کے بعد تقریباً 5 منٹ کا وقفہ دینے کے بعد اسے میں نے اوپر سے صفا کر لیا۔ اب میں لگا رہا ہوں ہارنر۔ میرے پیارے دوستو دیکھو ماشاءاللہ میں نے ایک ہاتھ ہارنر کا لگانے کے بعد تقریباً آدھا گھنٹہ میں ریسٹ دیتا ہوں، آدھے گھنٹے کے بعد ہی دوسرا ہاتھ لگاتا ہوں۔ تو میرے پیارے دوستو یہ بیڈ کباڑ میں ڈالنے والا تھا، اب اس کی شکل دیکھیں کتنا پیارا اور صفائی کے ساتھ ماشاءاللہ ڈیکو پینٹ کے اندر بن چکا ہے، فینسی ڈیزائن۔ میرے پیارے دوستو اگر اور میری مزید اچھی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہو ڈیکو پینٹ کے متعلق یا ماربل ٹیکسچر کے متعلق یا پالش کے متعلق تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا اور بیل آئیکن بھی دبا دینا۔